आप खुदा बेटे और खुदा रूल कुदस के नाम में आमीन। अजीजों, हमारा ये जो सिलसिला है 7 सलीबी कलमात का, उस पे अब हम 5वें कलमे की तरफ गौर करेंगे, जो कि खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर फरमाया कि मैं प्यासा हूँ। तो मेरे साथ जो शरीके गुफ्तगू हैं आज, वो पाकिस्तान से पास्टर इरशाद मसीह साहब हैं। और इससे पहले कि हम कलमे पर बात करें, मैं पास्टर साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो शुरू में दुआ करें ताकि हम अपने प्रोग्राम की जानिब बढ़ सकें। जी पास्टर साहब, आपके पास। शुक्रिया भाई मुनव्वर साहब। आइए हम दुआ मांगे। आए खुदा, तेरा शुक्र हो, तू जो इल्म कुल का मंबा है, तू ही हिकमत को सादर फरमाता है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। हमारे दिल की आंखें खोल दे ताकि हम तेरी शरीयत के अजायब को देख सके। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आमीन। ये पास्टर साहब दुआ के लिए। तो अजीजों, आइए अब हम अपने कलमे की तरफ बढ़ते हैं, जो कि कलाम मुकद्दस में हमें मिलेगा यूहन्ना की अंजील, उसका 19 बाब, उसकी 27वीं आयत में। तो मैं आपके लिए तिलावत करता हूँ। यहाँ पर मरकूम है, इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा कि मैं प्यासा हूँ। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन आमीन। तो पास्टर साहब, ये अभी हमने कलमा जो जिस पे हम बात करने वाले हैं वो है मैं प्यासा हूँ। तो आप क्या समझते हैं इस कलमे का बैकग्राउंड या इसकी अहमियत? यहाँ पर ये 5वीं इसको पोजीशन दी गई, ये सारा ही बैकग्राउंड आप बता दीजिएगा जरा थोड़ी सी करके, ताकि नाज़रीन सुने। थैंक यू जी। खुदावंद का एक बार फिर शुक्र करते हैं कि उसने हमारे इस सारी जो सीरीज हम कर रहे हैं खुदा के कलाम की खिदमत की, 7 कलमात की, और हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि अभी हम 5वें कलमा तक पहुंच चुके हैं। और हम नहायत शुक्रगुजार हैं खुदा कुद्दूस के, खुदा सालूस के, कि उसने हमें इस तौर से खुदा के कलाम की खिदमत का मौका दिया। तो जो 5वां कलमा है, ये कलमा जिस्मानी दुख का कलमा है। मैं प्यासा हूं। खुदावंद यीशु मसीह ने हमारी तमाम मशक्कतें, हमारे तमाम दुख और हमारा तमाम जो बोझ था गुनाह का, उसको उसने बाहोशो हवास अपने जिस्म के अंदर रहते हुए बर्दाश्त किया। उन्होंने कहा कि मैं प्यासा हूं। ये ज़बूर की किताब और उसका 69वां बाब और उसकी पहली आयत की पेशनगोई है। 21वीं आयत की पेशनगोई है। और वहां पर जो बात दर्ज है, वहां पर लिखा है कि मेरी प्यास बुझाने को उन्होंने मुझे सिरका पिलाया। और बिल्कुल बेअने ही इसी तरह से जब खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं प्यासा हूं, तो उन्होंने उसके मुंह के साथ सिरका लगाया, लेकिन उन्होंने उसे नहीं पिया, क्योंकि वो तमाम दुख, वो अजियत, वो बाहोशो हवास सहना चाहते थे। और हमारी कीमत जो उन्होंने अदा करनी थी, उसको वो अपने जिस्म पर और जिस्म में रहते हुए उन्होंने उसे बर्दाश्त किया। जब उन्होंने कहा कि मैं प्यासा हूं, तो वो खुदा जो समंदरों का मालिक है, वो जो बादलों को बरसाता है, वो जो समंदर के नीचे जितने जखायर हैं उन सब का मालिक है। और आज उसकी पुकार है, आज वो पुकार रहा है 2 बूंद पानी के लिए। एक बड़ा ही खूबसूरत पंजाबी का गीत है, नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी, जद चढ़िया सूली महबूब रबानी। और वहां पर है, कई मेरे वर्गे आ होए ने इकट्ठे, उन्हों मारन ताने नाले करदे ने ठट्ठे, नहीं दिता किसी ने उन्हों 2 घुट पानी, जद चढ़िया सूली महबूब रबानी। तो हम सलीब पर
دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کا جسمانی دکھ کہ میں پیاسا ہوں، ہم ان کی جو اذیت ہے اس کا ذرا دھیان کریں اس پر اور اس کا موازنہ کریں کہ ساری رات انہوں نے 6 پیشیاں بھگتی اور اس کے بعد ان کا سارا جو جسم تھا وہ تار تار ہو چکا تھا، ان کی زبانیں مبارک خشک ہو کر تالو کے ساتھ چپک چکی تھی، ان کا جو سر تھا وہ لہو سے بھیگ چکا تھا، جو خاردار تاج کانٹوں کا ان کے سر پر رکھا گیا، ان کے ایک سر سے سارا جو خون تھا اس کے سر کو بھگو کر اس کے چہرے پر آ چکا تھا، اور چونکہ اس کا جو خون تھا وہ کافی حد تک بہہ چکا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ خون کے ساتھ چونکہ پانی بھی بہہ چکا تھا، اس لیے جسمانی طور پر بھی ان کی حالت ایسی ہو گئی تھی کہ ان کو پانی کی شدید ضرورت تھی۔ یہ ساری کیسا المناک منظر ہے اور ساری کیسی تکلیف دہ بات ہے جب خدا یسوع مسیح کوڑے کھانے کے بعد اور ہاتھ اور پاؤں میں کیل ٹھکوانے کے بعد پانی کی 2 بوند کے لیے ترستے ہیں۔ جی پاس صاحب شکریہ اتنی تفصیل سے بتانے کے لیے۔ تو ایک اور بات جو اس ایک ہی آیت میں ہمیں نظر آتی ہے وہ لکھا ہوا ہے کہ تاکہ یہ نوشتہ پورا ہو، جی تو اس لیے خداوند یسوع مسیح نے پانی مانگا۔ تو یہ بالکل خداوند یسوع مسیح نے ایک نوشتے کو پورا کرنے کے لیے بھی پانی مانگا، تو اس کی کیا تفصیل ہے، کون سے نوشتے کی بات ہو رہی ہے؟ جی میں نے عرض کیا ہے کہ 69واں زبور، 9 زبور جی 69واں زبور اور اس کی 21ویں آیت، یہ اس نوشتے کی تکمیل ہے جو 69ویں زبور کی 21ویں آیت میں درج ہے، اور وہاں پر جو الفاظ لکھے ہوئے ہیں وہ ہے کہ میری پیاس بجھانے کو انہوں نے مجھے سرکہ پلایا، اور بے عینے ہی اسی طرح سے خدا یسوع مسیح نے جب اپنی پیاس کا اظہار کیا تو انہوں نے اس کے ساتھ اس کے منہ کے ساتھ سرکہ لگایا، لیکن انہوں نے نہیں پیا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو پیاس ہے جسمانی دکھ کی، وہ اتنا شاید پانی کے پیاسے نہیں تھے، آج وہ ہماری روحوں کے پیاسے ہیں، وہ ہماری روحوں کے پیاسے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم اور تمام گناہگار انسان جو آدم کے گناہ کے سبب سے بھٹکے ہوئے ہیں اور گناہ کے جو موت جن کا مقدر بن چکی ہے، وہ جب اس کے پاس آئیں گے تو پھر ان کی اور یہاں پر وہ اپنے باپ کی مرضی کو بے عینے ہی اسی طرح سے پورا کر رہے ہیں جس مشن کو لے کر وہ اس جہان میں آئے تھے۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس دنیا میں ہر انسان زندہ رہنے کے لیے اس جہان میں آیا ہے، لیکن مر کر ہمیشہ کے لیے زندہ رہنا یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ اور خداوند یسوع نے صلیب پر جو کہا کہ میں پیاسا ہوں، تو وہ انسانوں کی روحوں کو بچانے کے وہ پیاسے ہیں، اور اس بڑی للکار کو، اس بڑی پکار کو وہ صلیب سے جب انہوں نے 5واں کلمہ ادا کیا تو وہ بیان کرتے ہیں۔ جی شکریہ پاس صاحب اتنی تفصیل سے بتانے کے لیے۔ اور کلام بھی یہ بتاتا ہے کہ میری پانی کے نالوں کو ترستی ہے، ویسے ہی میری روح خداوند کی پیاسی ہے۔ جی بالکل۔ تو پاس صاحب یہ ابھی ہم نے دیکھا آج کے پروگرام میں، تو میں اپنے عزیزوں کو بھی مخاطب ہوں، ان سے بتا دوں کہ وہ خداوند جو ایک سامری عورت کو کہتے ہیں کہ میں تجھے ایسا پانی پلاؤں گا کہ پھر تو کبھی پیاسی نہ ہوگی، آج وہ پانی کے لیے کہہ رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں پیاسا ہوں۔ تو اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ خداوند یسوع مسیح پیاسے ہیں، بلکہ وہ ایک نوشتہ پورا کر رہے ہیں، اور گو کہ انہوں نے پانی پیا بھی نہیں۔ اور مکاشفہ کی کتاب میں اگر ہم پڑھیں تو وہاں پر ہمیں صاف ملتا ہے کہ خداوند کہتے ہیں کہ اس آب حیات کے چشمے سے لو جو میں تمہیں پلاتا ہوں، اور جو چاہے آ کے اس سے مفت پیے، تو بشرطے کہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھا جائے۔
تو अजीजों, आज के इस कलाम में हम देखते हैं कि खुदा यसुम मसीह जो कि हमें आब हयात का पानी पिलाना चाहते हैं, जिंदगी बख्श पानी पिलाना चाहते हैं, या हमेशा की जिंदगी का पानी पिलाना चाहते हैं, और हम उसे सिरका देते हैं। तो ये हमारे अपने एक रवैये की भी बात है कि वो खुदावन जो सारी जिंदगी दुनिया को हमेशा की जिंदगी की बातें बताते रहे, आज जब वो इंसान से कुछ चाह रहे हैं तो इंसान उसे सिरका दे रहा है उसके जवाब में। तो हमें भी अपने रवैये देखने की जरूरत है कि हम खुदा को क्या देते हैं। तो आज के इस प्रोग्राम के वसीला से उम्मीद है कि बहुत सी जानें बचेंगी और आप सब लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा। तो अपने इस प्रोग्राम के वसीला से खुदामंद आपको बरकत दे, और मैं शुक्रिया करूंगा पास्टर इरशाद साहब का भी कि उन्होंने वक्त निकाला और बहुत अच्छे तरीके से कलाम की इस भेद को हमारे साथ शेयर किया। शुक्रिया पास्टर साहब, और तमाम नाजरीन और हाजरीन का भी शुक्रिया। खुदामंद आपके साथ हो और आपके घरानों में हमेशा सलामती रखे। आमीन। थैंक यू।